अस्सलाम वालेकुम बच्चों। वालेकुम अस्सलाम। प्यारे बच्चों, रहम दिल परी की हम कहानी सुन रहे हैं और कहानी बड़ी मज़ेदार होती जा रही है। हम इस कहानी के 5 हिस्से सुन चुके हैं। आज हम शुरू करेंगे इसका 6ठा हिस्सा। जैसा कि आपको पता है, 5वें हिस्से में परी काशिफ, फातिमा और खैरू को लेकर महल की तरफ चल पड़ी थी। तो 6ठे हिस्से में देखते हैं कि क्या वो वाकई महल की सैर करेंगे। रहम दिल परी काशिफ, फातिमा और खैरू को लेकर दरवाज़े की तरफ बढ़ी, जो परी के बाग और महल की तरफ खुलता था। परी दरवाज़े के सामने पहुंची तो दरवाज़ा खुद ब खुद खुल गया और तीनों रहम दिल परी के साथ दरवाज़े में दाखिल हो गए। बाग में से गुज़र कर रहम दिल परी और काशिफ, फातिमा और खैरू महल के दरवाज़े के सामने आ गए। दरवाज़े पर खड़ी परियों ने रहम दिल परी को सलाम किया। जिंगूरा जिन भी परियों के साथ खड़ा था, उसने भी झुककर रहम दिल परी को सलाम किया और फिर रहम दिल परी ने जिंगूरा से कहा, मैं बच्चों को लेकर अपने कमरे में जा रही हूँ, तुम इनके खाने पीने का बंदोबस्त करो। जिंगूरा जिन ने झुककर 2 बार सलाम किया। खैरू फ़ौरन बोला, रहम दिल परी, आपके बाग के फल खाकर हमें नींद आ जाती है, हम फल नहीं खाएंगे। रहम दिल परी ने मुस्कुरा कर कहा, नहीं, आज तुम्हें नींद नहीं आएगी। आज जिंगूरा वो फल नहीं लाएगा। फिर परी ने जिंगूरा से कहा, जिंगूरा, आज फल ना लाना, खाने की कोई और चीज़ लाना। ठीक है रहम दिल परी। जिंगूरा ये कहकर नज़रों से ओझल हो गया। रहम दिल परी महल में दाखिल हो गई। तीनों बच्चे भी उसके पीछे पीछे अंदर चले गए। महल के मुख्तलिफ हिस्सों से होते हुए सब परी के कमरे के दरवाज़े के सामने जा खड़े हो गए। रहम दिल परी ने हाथ से इशारा किया, दरवाज़ा खुल गया। अंदर जादू की किताब पड़ी थी। उस पर एक अजीब रोशनी का दायरा बना हुआ था। रहम दिल परी किताब के सामने जा खड़ी हुई। बच्चे भी इसके बराबर खड़े हो गए। रहम दिल परी ने बच्चों की तरफ देखकर कहा, ये किताब हज़ारों साल पुरानी है बच्चों। हमारे बुज़ुर्गों को ये किताब आसमानी देवताओं ने दी थी। मेरे अब्बा और दादा को ये किताब अपने दादा से मिली और मेरे अब्बा ने ये किताब मुझे दी है। काशिफ ने फ़ौरन पूछा, रहम दिल परी, इस किताब की ख़ास बात क्या है? परी ने किताब की तरफ इशारा करके कहा, इस किताब में सारी दुनिया बंद है। वो ज़माना जो गुज़र चुका है, वो ज़माना जो अभी आने वाला है, इस किताब में मौजूद है। इस किताब की ये खूबी है कि इस किताब में मुख्तलिफ़ मुल्कों और ज़मानों की तस्वीर हैं। जिस तस्वीर पर हाथ रखो, ये किताब 1 मिनट में वहाँ पहुँचा देती है। तीनों बच्चे ये सुनकर हैरान हो गए। रहम दिल परी ने बच्चों की तरफ देखकर कहा, आज मैं तुम्हें एक मुल्क की सैर कराऊंगी। खैरू ने फ़ौरन पूछा, कौन सा मुल्क है वो रहम दिल परी? ऐसा मुल्क जहाँ जाकर तुम हैरान रह जाओगे। वो मुल्क बहुत दूर है, हज़ारों मील के फासले पर, मगर हम वहाँ 1 मिनट में पहुँच जाएंगे। फातिमा ने हैरान होकर कहा, मगर परी बाजी, हम वहाँ जाएंगे कैसे? रहम दिल परी ने हंसकर कहा, कालीन पर बैठकर। खैरू हैरान होकर बोला, कालीन पर बैठकर? वो कैसा कालीन है रहम दिल परी? इस दौरान जिंगूरा एक बहुत बड़ी ट्रे लेकर आ गया, जिसमें किस्म किस्म के खाने सजे हुए थे।
اس نے وہ ٹرے میز پر لا کر رکھ دی اور پھر رحم دل پری سے کہا، ملکہ عالیہ، کھانا حاضر ہے۔ رحم دل پری نے اس سے کہا، ٹھیک ہے، تم جاؤ اور سواری تیار کرو، میں بچوں کو لے کر سیر پر جانا چاہتی ہوں۔ جیسا حکم ملکہ عالیہ۔ جنگورا یہ کہہ کر چلا گیا اور رحم دل پری بچوں کو لے کر اس میز کے پاس جا کر ایک کرسی پر بیٹھ گئی اور بچوں سے بولی، چلو بھائی، اب جلدی سے کھانا کھا لو، پھر ہمیں سیر پر چلنا ہے۔ تینوں بچے کرسیوں پر بیٹھ گئے اور پری نے ان سے کہا، چلو کھانا شروع کرو۔ تینوں بچوں نے کھانا شروع کر دیا۔ جب کھانا کھا چکے تو پری نے ان سے کہا، کھانا پیٹ بھر کر کھایا ہے نا؟ ہاں رحم دل پری، کھانا بہت مزیدار تھا، تینوں بچوں نے ایک ساتھ کہا۔ ٹھیک ہے تو پھر چلو، باہر سواری ہمارا انتظار کر رہی ہے۔ یہ کہہ کر پری دروازے کی طرف بڑھی، لیکن جانے سے پہلے اس نے کتاب پر ہاتھ رکھا، آنکھیں بند کی اور کچھ پڑھنے لگی، پھر بچوں کو لے کر دروازے سے باہر چلی گئی اور دروازہ بند ہو گیا۔ رحم دل پری اور بچے محل کے برآمدے سے گزر کر بڑے دروازے سے باہر باغ میں آ گئے۔ باہر محل کے دروازے کے بالکل سامنے ایک سرخ قالین بچھا ہوا تھا، قالین پر گاؤ تکیے لگے ہوئے تھے۔ رحم دل پری سیدھی جا کر قالین پر بیٹھ گئی اور ایک بڑے گاؤ تکیے کے ساتھ ٹیک لگا کر بیٹھ گئی اور پھر بچوں کی طرف دیکھ کر بولی، آ جاؤ بچوں، یہ ہماری سواری ہے، آؤ آ کر بیٹھ جاؤ۔ کاشف، فاطمہ اور خیرو نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا اور پھر قالین پر جا کر بیٹھ گئے اور اپنے پیچھے ایک ایک گاؤ تکیہ رکھ لیا۔ جب بچے سنبھل کر بیٹھ گئے تو رحم دل پری نے آنکھیں بند کر کے کچھ پڑھا۔ وہ تھوڑی دیر بڑبڑاتی رہی اور پھر آنکھیں کھول دیں اور قالین پر زور سے ہاتھ مارا۔ رحم دل پری کے ہاتھ مارنے کی دیر تھی کہ اچانک قالین ایک جھٹکے کے ساتھ اوپر اٹھا اور ہوا میں اڑنے لگا۔ بچے ایک پل کے لیے ڈر گئے۔ رحم دل پری نے ہنس کر کہا، ڈرو نہیں، یہ ہمارا ہوائی جہاز ہے، یہ ہمیں 1 منٹ میں وہاں پہنچا دے گا جہاں ہم جانا چاہتے ہیں۔ قالین نے 2-4 باغ کے چکر لگائے، پھر اونچی ہوا میں اڑنے لگا۔ کاشف، فاطمہ اور خیرو نے ایک دوسرے کے ہاتھ پکڑ لیے۔ ان کے نیچے بہت دور زمین تھی، اوپر آسمان تھا اور وہ قالین پر بیٹھے تھے اور قالین ہوا میں اڑ رہا تھا۔ تو کیسا لگا پیارے بچوں؟ ہمارا 6واں حصہ ختم ہوا۔ دیکھتے ہیں کاشف، فاطمہ اور خیرو کس ملک کی سیر پہ چلے ہیں۔ ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔